भाई आप ऐसे कुरान को कैसे पढ़ सकते हो? दीन की तालीम हो या दुनिया की, टाइम तो आपको देना पड़ेगा, मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी। जब आप टाइम नहीं देंगे फिर दीन की तालीम हो या दुनिया की हासिल नहीं हो सकती। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि डेली मुझे 10 मिनट दिया करें, मैं आपको इस कदर कुरान की तिलावत करने के लिए सिखा दूंगा जैसे कोई हुफ़ाज़ इकराम कुरान की तिलावत कर रहा हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप सबका फिर से हमारे यूट्यूब चैनल कुरान को सीखे में स्वागत है। मैं डेली ऐसे ही कुरान को सीखने की वीडियो बनाता हूं। आज की वीडियो में आपको पढ़ाऊंगा कि तनवीन और नून साकीन को किस तरीके से पढ़ा जाता है, तनवीन और नून साकीन की आवाज़ कैसी होती है, क्या तनवीन और नून साकीन की आवाज़ एक जैसी होती है। चलिए फिर शुरू करता हूँ मैं अल्लाह का नाम लेकर आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आप स्क्रीन पर देखें, हमने आपसे पहले ही कहा कि आज की सबक में आपको पढ़ाऊंगा कि तनवीन और नून साकीन की आवाज़ क्या एक जैसी होती है, तनवीन और नून साकीन को किस तरीके से पढ़ना चाहिए, मैं आज की वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, आपको तख्ती दिख रहा होगा, तख्ती नंबर 8। तनवीन व नून साकीन, जिस नून पर जज्म सुकून हो उसको नून साकीन कहते हैं। तनवीन और नून साकीन की आवाज़ एक सा होती है, जैसे बा अलिफ दो ज़बर बन बराबर है बा नून ज़बर बन के। समझ में आया कुछ? तख्ती क्या कह रहा है कि जिस नून पर जज्म सुकून हो उसको नून साकीन कहते हैं। तनवीन और नून साकीन की आवाज़ एक सा होती है, जैसे बा अलिफ दो ज़बर बन बा नून ज़बर बन के। समझ में आया? तख्ती कह रहा है कि जिस नून पर जज्म हो उसको नून साकीन कहते हैं। भले दूसरे हर्फ में भी हो तो वो भी साकीन होगा, लेकिन यहाँ नून के बारे बता रहा है कि जिस नून पर जज्म हो उसको नून साकीन कहते हैं। तनवीन और नून साकीन की आवाज़ एक सा होती है, मतलब तनवीन और नून साकीन की आवाज़ एक जैसी होती है, जैसे बा अलिफ दो ज़बर बन बा नून ज़बर बन। सेम है ना, एक जैसी आवाज़ होती है तनवीन और नून साकीन की आवाज़। ठीक है, अब तनवीन और नून साकीन को हिज्जे किस तरीके से करेंगे और पढ़ा किस तरीके से जाएगा, मैं आपको हिज्जे करके सुनाता हूँ, पढ़ के सुनाता हूँ। आप मेरे साथ साथ पढ़ें और प्रैक्टिस करें। इंशाअल्लाह ताला आप भी कुरान पाक को बहुत ही अच्छी तरीके से तिलावत कर सकेंगे। ठीक है, सुनिएगा आप। ये क्या है? ता अलिफ दो ज़बर तन। ठीक है, ये क्या है? तनवीन है। अब ये देखिए, ये क्या है? नून साकीन है। ता नून ज़बर तन, सेम है ना? ता अलिफ दो ज़बर तन ता नून ज़बर तन। ठीक है, ये तनवीन और नून साकीन की आवाज़ एक जैसी होती है। ठीक है, ता दो ज़ेर तीन ता नून ज़ेर तीन, सेम है ना? अब ये पेश, ता दो पेश तुन ता नून पेश तुन। ठीक है, अब ये रवा कैसे होगा? एक बार मैं रवा भी करके आपको सुना देता हूँ। रवा देखिए कैसे है, सुनिएगा आप। तन तन दोनों सेम आवाज़, तन तन। ठीक है, अब ये देखिए ज़ेर, तिन तिन, दोनों सेम। ये क्या है? तुन तुन, दोनों सेम। तनवीन और नून साकीन की आवाज़ एक जैसे होगी। इसको हिज्जे सिर्फ अलग किया जाएगा और रवा एक ही जैसी आवाज़ होगी। ठीक है, अब ये देखिए, सा अलिफ दो ज़बर सन सा नून ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन सा नून ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन सा नून पेश सुन। ठीक है, इसी तरीके से हिज्जे किया जाएगा तनवीन को और नून साकीन को, आवाज़ एक जैसी होगी। ठीक है, जीम अलिफ दो ज़बर जन जीम नून ज़बर जन, जीम दो ज़ेर जिन जीम नून ज़ेर जिन, जीम दो पेश जुन जीम नून पेश जुन। सेम है ना? जीम दो पेश जुन क्या है?
تنوین ہے اس کے اوپر دو پیش ہے، اور جیم نون پیش جن یہ کیا ہے؟ یہ نون ساکین ہے، تو اس کو نون ساکین کے جیسے ہجے کریں گے اور تنوین کو تنوین کے جیسے ہجے کریں گے، لیکن رواں سیم ہوگا۔ جیم دو پیش جن، جیم نون پیش جن، ٹھیک ہے؟ دال الف دو زبر دن، دال نون زبر دن، دال دو زیر دن، دال نون زیر دن، دال دو پیش دن، دال نون پیش دن، ٹھیک ہے؟ اسی طریقے سے ہجے کیا جائے گا تنوین کو اور نون ساکین کو، اور دونوں کی آواز ایک جیسی ہوگی، چاہے کہیں بھی تنوین اور نون ساکین آ جائے۔ آپ کو کوئی اگر پوچھے کہ تنوین اور نون ساکین کی آواز کیسی ہوتی ہے، آپ کو جواب یہی دینا ہے کہ تنوین اور نون ساکین کی آواز ایک سا ہوتی ہے، مطلب ایک جیسی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد یہ دیکھیے، یہ نیچے جو ہے تنوین بھی آئے گا اس میں، اب اس میں الف مدہ بھی آئے گا، کہیں یا مدہ بھی آ سکتا ہے اور کہیں واو مدہ بھی آ سکتا ہے۔ تو اب اسے کس طریقے سے پڑھا جائے گا میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، ایک بار آپ سنیے گا ذرا اور میرے ساتھ ساتھ بھی پڑھیے گا۔ عادن، عین الف زبر آ، دال الف دو زبر دن، عادن، ٹھیک ہے؟ یہ کیا ہے؟ سو ان، سین واو زبر سو، یہ کیا ہے؟ وائے لین ہے، حروف لین، ٹھیک ہے؟ نرم آواز کے ساتھ ادا کریں۔ حمزہ دو زیر ان، سو ان، قریب، قاف زبر قا، رایا زر ری، یا مدہ، با دو پیش بن، قریب، فا زبر فا، میم نون زبر من، فمن، عظیم، عین زبر ع، زایا زر زی، عزی، میم دو پیش من، عظیم، کن، کاف نون پیش کن، اگر کاف کے اوپر دو پیش ہوتا تو آواز سیم ہوتا، کیونکہ وہ تنوین ہو جاتا اور یہ نون ساکین ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ کاف نون پیش کن، اور وہ کیا ہوتا؟ کاف دو پیش کن، ٹھیک ہے؟ اب یہ دیکھیے کیا ہے؟ مرضن، میم زبر ما، را زبر را، مرا، زاد دو پیش زن، مرضن، ٹھیک ہے؟ رسول، کیا ہے؟ را زبر را، سین واو پہ سو، کیا ہے؟ را زبر را، سین واو پہ سو، واو مدہ، لام دو پیش لن، رسولن، ٹھیک ہے؟ شیئن، شین یا زبر شی، یا لین، حمزہ الف دو زبر ان، شیئن، ٹھیک ہے؟ غشاوتن، غین زیر کی، شین الف زبر شا، غشا، واو زبر وا، غشاوا، تا دو پیش تن، غشاوتن، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد غاسقن، کیا ہے؟ غین الف زبر غا، سین زیر سی، غاسی، قاف دو زیر قن، غاسقن، ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہدن، کیا ہے یہ؟ ہدن، ٹھیک ہے؟ اب ہم اس کو صرف رواں کس طریقے سے کریں گے؟ اب اس کو ہم رواں کریں گے تو کس طریقے سے رواں ہوگا سنیے گا ذرا، میں پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو۔ عادن، سوءن، قریب، فمن، عظیم، کن، مرض، رسول، شیئن، غساوتن، کیا ہے؟ غساوتن، غاسقن، ہدن، ٹھیک ہے؟ اسی طریقے سے ہجے اور رواں کو کریں گے، اور یہ اوپر کا تو آپ اچھی طریقے سے سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ اوپر کا جو ہے یہ ہجے کس طریقے سے ہوگا اور یہ رواں کس طریقے سے ہوگا، ٹھیک ہے؟ رواں کی آواز تنوین اور نون ساکین کو جب ہم رواں کریں گے تو اس کا آواز جو ہے سیم ہوگا۔ رواں جو ہوتا ہے آواز، وہ آواز جو ہے جیسے یہ ہے تن، تا الف دو زبر تن، تا نون زبر تن، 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 سیم آواز ہے، ٹھیک ہے؟ آواز میں کوئی فرق نہیں ہے، تنوین اور نون ساکین کی آواز ایک سا ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طریقے سے آپ کہیں بھی ہجے کو کر سکتے ہیں، تنوین اور نون ساکین کی آواز کو، ٹھیک ہے؟
امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو میں آپ کو بہت ہی اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو میں کچھ اچھا سیکھنے کے لیے ملا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، ایک پیارا سا کمنٹ کریں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ میں وہ بھی 3 قاعدے کو جب بھی اپلوڈ کروں سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ سکے۔ چلیے پھر ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں اگلے کلاس کے ساتھ۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔